आदाब दोस्तों, जोश मलिया वादी साहब की एक नज़्म पेश खिदमत है जो उर्दू और उर्दू के शायरों से निस्बत रखती है, जिसका उन्वान है अपनी मलकाए सुखन से। नज़्म यूँ है कि शम्मे जोशो मशअले ऐवान आरज़ू, ए महर नाज़ो माह शबिस्तान आरज़ू, ए जान दर्द मंदियो ईमान आरज़ू, ए शम्मे तूरो यूसुफ कनान आरज़ू, ज़र्रे को आफ़ताब तो कांटे को फूल कर, ए रूह शेर सजदा शायर कबूल कर। दरिया का मोड़ नगमा शीरी का ज़ेरो बम, चादर शबे नुज़ूम की शबनम का रख्ते नम, तितली के नाज़े रक़्स गज़ाला का हुस्न रम, मोती की आब गुल की महक माह नौ का खम, इन सब के इम्तिज़ाज से पैदा हुई है तू, कितने हंसी उफ़ुक़ से हवैदा हुई है तू। होता है मैं वशों का वो आलम तेरे हुजूर, जैसे चरागे मुर्दा सरे वज़्म शम्मे तूर, आकर तेरी जनाब में है कार साज़ नूर, पलकों में मुँह छुपाते हैं झेपे हुए गुरूर। आती एक लहर सी लहरों पराह की, आँखों में छूट जाती है नब्ज़े निगाह की। रफ्तार है कि चांदनी रातों में मौजे रंग, या भैरवी की पिछले पहर कल्ब में उमंग। ये काकुलों की ताब है ये आरज़ों का रंग, जिस तरह झुटपुटों में शबो रोज़ की तरंग। रूह मुबीन अगेशुए सुबुल कमाम है, वो बरहमन की सुबह या शाकी की शाम है। आवाज़ में ये रस के लताफत ये इस्तरार, जैसे सुबक महीन रवां रेशमी फुबार। लहजे में ये खटक की है नेश्तर की धार, और गिर रहा है धार से शबनम का आबशार। चहकी जो तू चमन में हवाएं महक गईं, गुलबर्ग तर से ओस की बूंदें टपक गईं। जादू है तेरी सौत का गुल पर हजार पर, जैसे नसीम सुबह की रोजुए बार पर। नाखून तेरी निगाह का चांदी के तार पर, मिज़राब अक्से कौस रगे आबशार पर। मौजे शबा की बाग में सहबा छिड़क गई, जुम्बिश हुई लबों की तो कलियां चटक गईं। चश्मे शिया में वो तलातुम है नूर का, जैसे शराब नाब में जोहर सुरूर का। या चहचहों के वक्त तमब्बुज़ तुयूर का, बांधे हुए निशान कोई जैसे दूर का। हर मौज रंग कामते गुलरेज रम में है, गोया शराब तुंद बिलोरी कलम में है। तुझसे नजर मिलाई ये किसकी भला मजाल, तुझसे नजर मिलाई ये किसकी भला मजाल। तेरे कदम का नक्श नस हसीनों के खद्दुखाल, अल्लाह रे तेरे हुस्न मलक सोज का जलाल। जब देखती हैं खुल्द से हूरें तेरा जमाल, पर तब से तेरे चेहरे मरवी शरिश्त के, घबरा के बंद करती हैं गुरफें वहिस्त के। चेहरे को रंगो नूर का तूफान किए हुए, शमो शराबो शेर का उन्वा किए हुए। हर नक्शे पा को ताज़े गुलिस्तां किए हुए, सौतूर एक निगाह में पिन्हा किए हुए। आती है तू चमन में जब इस तर्जो तौर से, गुल देखते हैं बाग में बुलबुल को गौर से। मेरे बयां में सहरे बयानी तुझी से है, रूह सुखन में खून जवानी तुझी से है। लफ्ज़ों में रक्सो रंगो रवानी तुझी से है, फ़क्रे गदा में फर्रे कयानी तुझी से है। फिदवी के इस उरूज पे करती है गौर क्या, तेरी ही जूतियों का तसद्दुक है और क्या। ऐ किरदगार मानियो खल्ला के शेर तर, ऐ जाने ज़ौक़ो मुझसे ना है लैलिए हुनर। खुल जाए गर ये बात की उर्दू ज़बान पर, तेरी निगाह नाज का ऐसा है किस कदर। चाहे चारों तरफ से नारे सल्ले अला उठे, तेरे मुजस्समों से ज़मीन जगमगा उठे। मेरे हुनर में सर्फ हुई है तेरी नज़र, खेमा है मेरे नाम का बालाए बहरुबर। शोहरत की बज़्म तुझसे मुनव्वर नहीं मगर, फ़र्क़े गदा में ताज है सुल्तान बरह नसर। परवाने को वो कौन है जो जानता नहीं, और शम्मा किस तरफ है कोई जानता नहीं। दिल मेरी बज़्म नाज में जब से है बारियाब, हर ये खार एक गुल है तो हर एक ज़र्रा आफ़ताब। एक लश्कर नशात है हर गम के हम रिकाब,
زیر نگی ہیں عالم تمکین و اضطراب، باد مراد و چشمہ کے طوفان کیے ہوئے، ہوئے زلف و جنبش مزگاں کیے لیے ہوئے، میرے لبوں سے چشمہ حیواں میرا کلام، تیری لٹوں سے موجہ طوفان میرا کلام، تیری نظر سے طور و داماں میرا کلام، تیرے سخن سے نغمہ یزداں میرا کلام، تو ہے پیام عالم بالات میرے لیے، ایک وہی ہے جی حیات ہے گویا تیرے میرے لیے، اے ماہ شیر پرور و مہر سخن بری، اے آب و رنگ حافظ و اے حسن انوری، تو نے ہی ثبت کی ہے وسد ناز دابری، میرے سخن کی پشت پہ موہر پیمبری، تیری شمی میں زلف کی دولت لیے ہوئے، میرا نفس سے بوئے رسالت لیے ہوئے، درہائے آبدار و شرر ہائے دل نشیں، شب ہائے تلخ و ترش و صحرا ہائے شکریں، عقل نشاط خیز و جنون غم آفریں، دولت وہ کون ہے جو میری جیب میں نہیں، ٹکرائی جب بھی مجھ سے خزل سروری ہوئی، یوں ہے تیرے فقیر کی جھولی بھری ہوئی، نغمے پلے ہیں دولت گفتار سے تیری، پایا ہے نطق چشمہ سخن بار سے تیری، طاقت ہے دل میں نرگ سے بیمار سے تیری، کیا کیا ملا ہے جوش کو سرکار سے تیری، باقی خیال ہیں خم گردن لیے ہوئے، ہر شیر کی کلائی ہے کنگن لیے ہوئے، اے لیلی نہفتہ اے حسن شرمگیں، تجھ پر نثار دولت دنیا متائیں دیں، منسوب مجھ سے ہے جو بد و انداز دل نشیں، تیری وہ شاعری ہے میری شاعری نہیں، آواز چرخ پر ہے جو اس درد مند کا، گویا وہ عکس ہے تیرے قد بلند کا، میرے بیاں میں یہ جو بفور سرور ہے، تاکہ سخن بری میں جو یہ شمع طور ہے، یہ جو میرے چراغ کی جو دور دور ہے، سرکار ہی کی موج تبسم کا نور ہے، شیروں میں کروٹیں یہ نہیں سوج و شاج کی، لہریں ہیں یہ حضور کی زلف دراز کی، مجھ رند حسن کار کی میں خاریاں نہ پوچھ، اس خواب جاں فروز کی بیداریاں نہ پوچھ، کرتی ہیں کیوں شراب خیرت باریاں نہ پوچھ، بے ہوشیوں میں ہوں کیوں یہ ہیں ہوشیاریاں نہ پوچھ، پیتا ہوں وہ جو زلف کی رنگی گھٹاؤں میں، کھنچتی ہے ان گھنی ہوئی پلکوں کی چھاؤں میں، ہوشیار اس لیے ہوں کہ میں خار ہوں تیرا، صیاد شیر ہوں کہ گرفتار ہوں تیرا، لہجہ ملی ہے کہ نمک خوار ہوں تیرا، صحت زبان میں ہے کہ بیمار ہوں تیرا، تیرے کرم سے شعر و سخن کا امام ہوں، شاہوں پہ خندہ جن ہوں کہ تیرا غلام ہوں، تیرے کرم سے شعر و ادب کا امام ہوں، شاہوں پہ خندہ زن ہوں کہ تیرا غلام ہوں، اور میں وہ ہوں جس کے غم نے تیرے دل میں راہ کی، ایک عمر جس کے عشق میں خود تو نے آہ کی، سویا ہے شوق سیز پہ تیری نگاہ کی، راتیں کٹی ہیں سائے میں چشمہ شیاہ کی، کیوں کرنا شاخ گل کی لچک ہو بیان میں، تیری کمر کا لوچ ہے میری زبان میں، ترشے ہوئے لبوں کے بہکتے خطاب سے، زرتار کاکلوں کے مہکتے صحاب سے، سرشار اخڑیوں کے دہکتے شباب سے، موجے نفس کے عطر سے مخڑے کی آب سے، 12 برس تپا کے زمانہ سہاگ کا، سینچا ہے تو نے باغ میرے دل کی آگ کا، گرمی سے جس کی برف کا دیوتا ڈرے وہ آگ، شولوں میں اس کو جو مبدل کرے وہ آگ، لو سے جو زمحریر کا دامن بھرے وہ آگ، حد ہے جو نام نعرہ سقر پر دھرے وہ آگ، جس کی لپٹ گلے میں جلاتی ہے راگ کو، پالا ہے قلب ناز میں تو نے اس آگ کو۔ بہت شکریہ، آداب دوست۔